अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन और हज़रात, खुशामदीद कहते हैं हम आपको देसी मीडिया जर्मनी में। और मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा मैमूना हाशमी। और आज जनाब हम ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पे अपना एक प्रोग्राम लेकर आए जो कि बड़ा ही ज़बरदस्त है। और आज मैंने अपने प्रोग्राम में कोशिश करी है कि उन ख़वातीन को जो कि बाहिम्मत हैं, बासलाहियत हैं और घर, बिजनेस, जॉब्स और अपने रिलेशनशिप्स को बड़े अच्छे तरीके से हैंडल कर रही हैं और इन सब कामों को बड़े अच्छे तरीके से अंजाम दे रही हैं, उन औरतों को आज एक कहते हैं ना खराज तहसीन पेश किया जाता है। जर्मनी जैसे मुल्क में खवातीन को काफी स्ट्रगलिंग करनी पड़ती है अपने घर बार को भी। जो हमारी कल्चर की जो खवातीन होती हैं उनको घर बारों को भी देखना होता है, बच्चों को भी देखना होता है, फैमिलीज को भी देखना होता है। उसके साथ साथ जो है अगर जॉब कर रही हैं तो जॉब भी देखनी है, अगर बिजनेस कर रही हैं तो बिजनेस को भी देखना होता है। तो उस हवाले से बड़ी पावरफुल एनर्जी होती है हमारी औरतों में माशाल्लाह से। तो आज हमने अपने इस प्रोग्राम में ऐसी खवातीन जो कि यहाँ पर आई जर्मनी और उन्होंने किस तरह से स्ट्रगलिंग की, उनके छोटे छोटे से पैगाम जो है ना वो हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। और मैंने ये सोचा है कि इंशाल्लाह ताला आने वाले दिनों में उनकी स्ट्रगलिंग भी, जो जिस तरह उन्होंने जर्मनी आके अपनी लाइफ पे स्ट्रगलिंग की है, अपने बच्चों पे काम किया है, अपने घरों को देखा है, अपनी जॉब लाइफ को भी देखा है, अपने रिश्तों को भी निभाया है, तो इन सब चीजों को लेके चली हैं ऐसी पावरफुल लेडीज को हम जो है जरूर सुनेंगे भी। तो इंशाल्लाह आने वाले दिनों में हम इनको अपने प्रोग्राम्स में बुलाएंगे और इनसे इस बारे में जरूर पूछेंगे। तो आइए चलते हैं, पहले तो हम सुनते हैं इन पावरफुल खवातीन के कुछ मैसेजेस। दुनिया की आधी से ज्यादा आबादी खवातीन पर मुश्तमिल है। खवातीन के आलमी दिन मनाने का मकसद ये है कि खवातीन को रिस्पेक्ट दी जाए, उनको अप्रिशिएट किया जाए, उनकी खिदमात को एक्नॉलेज किया जाए, रिकग्नाइज किया जाए। अल्लाह ताला ने खवातीन को बड़ा मुकाम बख्शा है। खवातीन को अंबिया की माएँ बना दिया और माओं के कदमों तले जन्नत रख दी। बेटी को रहमत बनाकर भेजा तो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से चला दी। इल्म हासिल करने की बारी आती है तो मर्द और औरत दोनों पे इल्म हासिल करना फर्ज है। खवातीन को इस्लाम में इल्म हासिल करने, अपना काम या बिजनेस करने, शादी करने और तलाक करने का पूरा इख्तियार है। मौशरे में दोनों जेंडर्स के इनबैलेंस ऑफ पावर की वजह से खवातीन को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और इसका हल भी खवातीन के खुद के पास है। माँ की गोद औलाद की पहली दरसगाह होती। नेपोलियन कहता है, गिव मी गुड मदर, आई शैल गिव यू गुड नेशन। मौशरे के दोनों किरदार यानी मर्द और औरत माँ यानी औरत की आगोश में ही परवरिश पाते हैं। माँ को चाहिए कि वो मौशरे के दोनों जेंडर्स यानी मर्द और औरत की इस तरह परवरिश करे कि बाद में इसी मद से खवातीन के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उलझना ना पड़े। आज के दिन के हवाले से मैं एक चीज क्लियर करना चाहती हूँ कि लिबरलिज्म और इस्लाम के तय करदा हकूक व फराइज के निज़ाम में फ़र्क है। घर मौशरे की अकाई होता और मर्द और औरत दोनों के वजूद से मुकम्मल होता है। अच्छा सोशल डेवलपमेंट सिस्टम बनाने के लिए इस्लाम ने फैमिली स्ट्रक्चर पर जोर दिया है, जबकि लिबरलिज्म इसके बिल्कुल बरक्स है। वो इंसानों को फैमिली निज़ाम से निकालकर इंडिविजुअलिज्म की तरफ लेकर जाना चाहता है, जिससे खुद पसंदी को फरोग मिलता है और इंसान मशीनों की सी जिंदगी गुजारने लगता है। और यहाँ मैं आज के दिन की मुनासबत से ख़ुसूसी तौर पर अपनी वालदा का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आज मैं जिस मुकाम पर भी हूँ अपनी वालदा की वजह से हूँ। और आखिर में मैं तमाम ख़वातीन के लिए पैगाम देना चाहती हूँ कि लोग कहते हैं कि औरत का कोई घर नहीं होता, मगर हकीकत ये है कि औरत के बगैर घर नहीं होता। शुक्रिया। मेरा नाम है तनवीर कमर, फैमिली नाम अकबर और मेरा ताल्लुक पाकिस्तान से है। तो आप आज के दिन के हवाले से मैं अब अपने मुताबिक बात करूंगी कि मैं तो किसी भी औरत को, चाहे कोई भी औरत हो,
میں اس کو تو انرجی کا ایک چشمہ سمجھتی ہوں، کیونکہ میں نے لائف اس طرح گزاری. تو میرے 28 ایئرس یہاں ویری امپورٹنٹ بات، ایز اے ایک اکیلی ماں 4 بچوں کے ساتھ میں ڈوئچلینڈ میں آئی تھی، جرمنی میں آئی تھی، مگر میرے پاس فل فریڈم تھی. نیشنلٹی نے مجھے سہولت ضرور دی، مگر میرے سوچنے کا انداز میری تعلیم نے اور میری تربیت نے دیا. ایوری ڈے وہ مجھے جوش دلاتی تھی کہ آپ سنگل مدر ہیں، لیکن آپ ایک خاتون ہیں، اپنے بچوں کے لیے کیا دکھانا ہے، مثال کیا بننا ہے. اب میرے بچوں کو دوسرے جو لوگ نصیحت کرے تو میں کہاں ہوں. یہاں یہ بات ویری امپورٹنٹ ہے، میں اپنی پیاری بہنوں سے کہوں گی کہ آپ خود کو پیش کریں اپنے بچوں کے سامنے. کوئی ماں باپ سب پیار کرنے والے رشتے ہیں، لیکن آپ خود ان کے لیے ایک رول ماڈل ہوتے ہیں. اس کے بعد مجھے آل آف سڈن فل جاب کرنی پڑی 8 گھنٹے یہاں جرمنی میں. تو آپ سب سوچتے ہوں گے کہ آپ پڑھے لکھے بھی، انگلینڈ سے بھی، تو جرمنی کیوں؟ تو جرمنی میں بہت سارے ہیومن رائٹس، وومن رائٹس اور سوشل ایکٹیویٹیز تھیں. اب ہماری گفتگو میں سوشل ایکٹیویٹیز کہاں سے آ گیا؟ 2 چیزیں تو آپ کو سمجھ لگ رہی ہوں گی. میری پیاری بہنوں، اسلام ایک سوشل مذہب ہے. جب ہم سوسائٹی، سینس آف سوسائٹی، کمیونٹی کے ساتھ جوڑ توڑ کرتے ہیں، ان کا خیال رکھتے ہیں، اپنا بھی خیال رکھتے ہیں، تو ہمارے دکھ کم ہوتے ہیں اور لوگوں کی خوشیوں میں ہم برابر کے شریک ہوتے ہیں. میں یہاں یہ بات بہت ہی جوش سے کہوں گی کہ مجھے اڑنے کے لیے پر چاہیے تھے، اور وہ پر مجھے کوئی نہیں دے سکتا تھا جب تک کہ میں خود نہ اڑنا چاہوں. مجھے ایک امبریلا کے نیچے، ایک چھتری کے نیچے کام کرنا ہے. تو میں نے ایک NGO بنائی جس کا تعلق تھا لوگوں سے رابطے کرنے. یقین کریں آپ میری پیاری بہنیں ہیں، بہت ساری زندگی، بڑی لمبی زندگی ہے، اب تو پینشن ہونے والی ہے. تو آپ کو کبھی کوئی سوال ہو خواتین کے حوالے سے تو آپ مجھ سے ضرور رابطہ کیجیے. میں نے یہ زندگی میں قدم قدم خود چلا، اور جو چیز میں اچھا سمجھتی تھی کہ یہ آگے بڑھنے میں میرے بچوں کو مدد دے گی، میں نے انہیں کر کے دکھایا. اور آج میرے 4 بڑے بڑے بچے ہیں، 6 بچوں کی میں ماں ہوں، لیکن میں پھر بھی 6 گھنٹے کام کرتی ہوں. پیاری بہنوں، بہت پیاری زندگی ہے، بہت خوبصورت ہے. ہمیں بار بار نہیں آنا یہاں، لیکن جب آ گئے تو 2 دفعہ جی کے جائیں، تاکہ جانے کے بعد لوگ کہیں واہ کیا لوگ تھے وہ، کیا خاتون تھی وہ، کیا وہ یہ تھا وہ تھا، سب چیزیں اس کے ساتھ جڑی ہوں. اور ہنسیے، مسکرائیے. آج ہمارا دن ہے، اور یہ بہت سوچ کے تھنک ٹینکرز نے دن منایا، کیونکہ ہم چیز ہی ایسی ہیں. السلام علیکم، میں ہوں ثنا ناز، اور میری طرف سے تمام خواتین کو خواتین کا عالمی دن، وومنس ڈے، بہت بہت مبارک ہو. میں ہوں کولون، جرمنی سے. میں یہاں پر جاب کرتی ہوں ایز اے فری لانسر. میں IT سیکٹر میں ہوں، میں پڑھاتی بھی ہوں، میں کچھ فری لانس پروجیکٹس بھی کرتی ہوں. اگر کسی کو کسی قسم کی بھی مجھ سے ضرورت ہے یا کچھ بھی ہیلپ آؤٹ لینا ہے تو بے شک بے جھجک آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اور بہت بہت شکریہ مونا جی کا، اور بہت شکریہ دیسی میڈیا ڈوائچلینڈ کا کہ آپ لوگوں نے مجھے موقع دیا کہ میں یہاں اپنا میسج ریکارڈ کرا سکوں اور آپ سب کو وش کر سکوں. ونس اگین ہیپی وومنس ڈے. اللہ حافظ. سب کو السلام علیکم. خواتین جبکہ ہم تو بہت سارے ہیں. اب یہ سوچنا کہ سال میں ایک مرتبہ 8 مارچ کو خواتین کا دن منایا جائے، میرے خیال میں تو یہ بہت کم ہے اور زیادتی. ایک نہیں بلکہ روزانہ کا دن ہی خواتین کا دن ہے. اصل میں ہر دن ایک عورت کا دن ہے. ایک عورت کے بغیر صرف یہی نہیں کہ رنگ و بو ہے، بلکہ ایک عورت کے بغیر دنیا نہیں چل سکتی. اور یہ اعتماد ہم سب خواتین میں ہونا چاہیے، اور مجھے یقین ہے کہ یہ بہت سی خواتین میں یہ اعتماد ہے کہ ہم خواتین دنیا کو بنانے والی، دنیا کو جنم دینے والی، دنیا کی پرورش کرنے والی، نسلوں کی پرورش کرنے والی خواتین میں سے ہیں. ہم اپنی زندگی کو، اپنے گھر کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے محلے کو، سب کو جوڑ کے رکھتے ہیں. اتنی خوبصورت نعمت اور بڑی نعمت کس کے پاس ہو. لہٰذا اپنے اوپر اعتماد کیجیے اور سوچیے اور عہد کیجیے کہ ہم نے دنیا کو بنانا ہے.